السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے دوستوں، نعت پاک کے کچھ شعر آپ تک حاضر کرتا ہوں۔ بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ اپنے گھر میں نہ گانے بجایا کرو، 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 صرف نعت نبی گنگنایا کرو، صرف نعت نبی گنگنایا کرو، اپنے گھر میں نہ گانے بجایا کرو، صرف نعت نبی گنگنایا کرو، کہ تم سے اللہ ناراض ہو جائے گا، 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 کہ سرنغے رو کے آگے جھکایا کرو، سرنغے رو کے آگے جھکایا کرو، اپنے گھر میں نہ گانے بجایا کرو، کہ اپنی جنت بنانے کی خاطر سدا، اپنی جنت بنانے کی خاطر سدا، اپنی جنت بنانے کی خاطر سدا، پاؤ ماں باپ کے تم دبایا کرو، پاؤ ماں باپ کے تم دبایا کرو، اپنے گھر میں نہ گانے بجایا کرو، کہ میرے سرکار کا پاک ارشاد ہے، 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 مت پڑوسی کو اپنے ستایا کرو، مت پڑوسی کو اپنے ستایا کرو، اپنے گھر میں نہ گانے بجایا کرو، صرف نعت نبی
बनाया करो। और आइए यहाँ से नाते पाक का कुछ शेर आप तक हाजिर करता हूँ, लेकिन इतनी खामोशी से अगर आप लोग सुनेंगे तो मैं आपको नहीं सुना पाऊंगा। लिहाजा एक शायर के जो दादो तहसीन और खुराक हुआ करती है वो आपकी सुभान अल्लाह और आपकी सदाएं हुआ करती हैं। जब आप बोलेंगे तो हमें लगेगा कि मैं कुछ सुना रहा हूँ और आप लोग सुन रहे हैं। इतनी दूर से मैं आपकी मोहब्बत के लिए आया हूँ, अगर आप लोग अपनी मोहब्बत से नहीं नवाजेंगे तो आइंदा आने में मुझे दुश्वारी होगी। यहाँ से नाते पाक का शेर हाजिर करता हूँ और खुसूसी तवज्जो चाहता हूँ हजरत मौलाना जमाल अब्दुल नासिर साहब, सुफियान चतुर्वेदी साहब और जितने भी उलमाए किराम हैं उनकी तवज्जो चाहता हूँ, हाजिर करता हूँ। बतौर खास मुलाहिजा फरमाएं, एक बार आप लोग कह दें सुभान अल्लाह। कि मेरे सामने से मंजर ये चाहा के सब हटा दो, मेरे सामने से मंजर ये चाहा के सब हटा दो, मेरे सामने से मंजर ये चाहा के सब हटा दो, मेरे सामने से मेरे सामने से मंजर ये जहां के सब हटा दो, मेरे दिल की आरज़ू है, मेरे दिल की आरज़ू है, दर मुस्तफा देखा दो, मेरे दिल की आरज़ू है, दर मुस्तफा देखा दो, मेरे सामने से मंजर ये चाहा के सब हटा दो। ऑपरेटर साहब आप जहाँ कहीं भी हैं, इस माइक का आवाज बहुत खींच रहा है। इससे पहले जो आपका माइक था माशाल्लाह बहुत ही अच्छा था, इसीलिए आप तमाम अगर मेरी आवाज सुन रहे हैं तो इस माइक को मैनेज करने की कोशिश करें, इको दें और आवाज बढ़ा करके और बेस कम कर दें। हेलो, बेस एकदम कम कर दें। हाजिर करता हूँ बतौर खास मुलाहिजा फरमाएं, मेरे सामने से मंजर ये जगह के सब हटा दो, मेरे दिल की आरज़ू है, दर मुस्तफा दिखा दो, कि मैं जुदाई अब मदीने कि न सह सकूंगा लोगों, मैं जुदाई अब मदीने कि न सह सकूंगा लोगों, को बनाए कि मैं जुदाई अब मदीने, मैं जुदाई अब मदीने कि न सह सकूंगा लोगों, मैं जुदाई अब मदीने कि न सह सकूंगा लोगों, मैं निकल परूंगा पैदल, मैं निकल परूंगा पैदल, मुझे रास्ता बता दो, मैं निकल परूंगा पैदल, मुझे रास्ता बता दो, मेरे सामने से मंजर ये जगह के सब हटा दो। ऑपरेटर साहब भाई आप मेरी आवाज को सुने भाई, माइक पर ही आपका प्रोग्राम है, इसमें आवाज दें और ईको थोड़ा बढ़ाइए। हेलो, हाजिर करता हूँ बतौर खास मुलाहिजा फरमाए, मेरे सामने से मंजर ये जहाँ के सब हटा दो,
نہ سہ سکوں گا لوگا میں جدائی اب مدینے کی نہ سہ سکوں گا لوگا میں جدائی اب مدینے کی نہ سہ سکوں گا لوگا میں نکل پڑوں گا پیدل مجھے راستہ بتا دو میرے دل کو بس تسلی مل ذکر مصطفیٰ سے میرے دل کو بس تسلی مل ذکر مصطفیٰ سے میرے دل کو بس تسلی مل ذکر مصطفیٰ سے مجھے عائشہ کے گھر کا کوئی واقعہ سنا دو مجھے عائشہ کے گھر کا کوئی واقعہ سنا دو میرے سامنے سے منظر یہ جگہ کے سب ہٹا دو اور یہ ایک جو شعر آپ تک حاضر کرتا ہوں اس کے بعد زحمتیں تمام حاضر کرتا ہوں اور خاص ملاحظہ فرمائیں ماں کے حوالے سے کچھ شعر آپ تک پہنچا دیتا ہوں دنیا کے اندر جن کی مائیں نہیں ہوتی ہیں ان کے حالات کیا ہوتے ہیں حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ صبح دل کی اذان نہیں ہوتی صبح دل کی اذان نہیں ہوتی جس میں ہوتا ہے اور جان نہیں ہوتی جس میں ہوتا ہے اور جان نہیں ہوتی کہ عمر بھر پیار کو ترستا ہے عمر بھر پیار کو ترستا ہے ارے دوست جن کی ماں نہیں ہوتی دوست جن کی ماں نہیں ہوتی مائیں بہنیں بھی حاضر کرتا ہوں بطور خاص فرمائیں یاد آتا ہے اماں اب یاد آتا ہے اماں اب وہ پیار سے سمجھانا یاد آتا ہے اماں اب جن کی مائیں چلی گئی ہیں ان کے حوالے سے کہ یاد آتا ہے اماں اب وہ پیار سے سمجھانا اب اماں بلاؤں گا اب اماں بلاؤں گا کسی کو ذرا بتلانا اب اماں بلاؤں گا کسی کو ذرا بتلانا یاد آتا ہے اماں اب وہ پیار سے سمجھانا اب اماں بلاؤں گا
का अजब आलम, भाई का अजब आलम, दुनिया से तेरा जाना, भाई का अजब आलम, दुनिया से तेरा जाना, याद आता है अम्मा अब वो प्यार से समझाना, अब अम्मा बुलाऊंगा किसी को जरा बतलाना, याद आता है अम्मा अब कि अब घर की खामोशी से डर लगता है ए अम्मा, अब घर की खामोशी से डर लगता है ए अम्मा, जब घर में मैं जाता हूँ, जब घर में मैं जाता हूँ, जब घर में मैं जाता हूँ, लगता है ये वीराना, जब घर में मैं जाता हूँ, लगता है ये वीराना, याद आता है अम्मा अब वो प्यार से समझाना, अब अम्मा बुलाऊंगा माशाअल्लाह कि अब सारा जहां मुझको लगता है पराया सा। दोस्तों, जिनकी माएँ नहीं होती है, जब वो घर के अंदर हाजिर होता है तो उनको लगता है कि दुनिया उजड़ गई। हाजिर करता हूँ उसी शायर ने इसी शेर को पिरोने की कोशिश की है कि अब सारा जहां मुझको लगता है पराया सा, अब सारा जहां मुझको लगता है पराया सा, बिन माँ के जहां सारा, बिन माँ के जहां सारा, लगता है ये वीराना, बिन माँ के जहां सारा, लगता है ये वीराना, याद आता है अम्मा अब वो प्यार से समझाना, अब अम्मा बुलाऊंगा। ऐ अम्मा जरा मुझ पर इतना तो तरस खाती, ऐ अम्मा जरा मुझ पर इतना तो तरस खाती, यूं छोड़ के बेटों को, यूं छोड़ के बेटों को दुनिया से चले जाना, याद आता है अम्मा अब। और इस कलाम का आखिरी शेर हाजिर करता हूँ, फरमाए कि मैं कैसे लगाया हूँ कांधे तेरी लाशों को, मैं कैसे लगाया हूँ कांधे तेरी लाशों को, लेकर के तेरे, लेकर के तुम्हें जाना, वो कब्र में दफनाना,
आपको भी परेशान है, भाई भी परेशान है, आपको भी परेशान है, भाई भी परेशान है। अम्मा तेरा दुनिया से, अम्मा तेरा दुनिया से इस तरह चले जाना, अम्मा तेरा इस तरह से दुनिया से चले जाना। याद आता है अम्मा अब वो प्यार से समझाना, अब अम्मा बुलाऊंगा किसी को जरा बतलाना। अस्सलाम वालेकुम।